बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्दो सना रब्बे मेहरबान के नाम, दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आप देख रहे हैं आमिर उस्मान आदिल यूट्यूब चैनल और मैं आपसे मुखातिब हूँ। आज की सबसे बड़ी ख़बर जिसने एक बार फिर पनामा के बाद पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया। जी नाज़रीन, बात हो रही है पेंडोरा पेपर्स की। कल पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात को 9:30 बजे पेंडोरा पेपर्स जारी कर दिए गए और इन पेंडोरा पेपर्स में इंकशाफ किया गया दुनिया भर में नामवर शख्सियात, जिनमें कुछ ममालिक के सदूर भी शामिल हैं। साबिक वज़राए आज़म का नाम इसमें आया है, बड़ी ताकतवर शख्सियात के नाम हैं और पाकिस्तान की 700 शख्सियात को एज़ाज़ हासिल हुआ पेंडोरा पेपर्स में नाम कमाने का। आज के इस व्लॉग में बात होगी कि पेंडोरा पेपर्स क्या हैं, ये मंजर आम पर क्यों आए और इसमें बैनुल अक़वामी और पाकिस्तान की कौन सी मशहूर शख्सियात शामिल हैं। नाज़रीन, आपको याद होगा 2016 में पनामा पेपर्स लीक हुए थे और इनको लीक करने वाला एक कंसोर्शियम था बैनुल अक़वामी सहाफ़ियों का, ICIJ, इंटरनेशनल कंसोर्शियम ऑफ इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज़म। ऐसे सहाफ़ी जो पूरी दुनिया में तहकीकाती सहाफ़त से वाबस्ता हैं, उनका एक कंसोर्शियम बना हुआ है और ये कंसोर्शियम काम करता है, सुराग लगाता है ऐसी खुफिया फ़ाइल्स की स्टडी करके लीक होने वाली दस्तावेज़ात की बिना पर कि कौन से बड़े लोग हैं जिन्होंने अपने अपने ममालिक से पैसा, किकबैक्स का, मनी लॉन्ड्रिंग का, कमीशन का या जायज़ नाजायज़ तरीके से उसको बाहर जाकर कंपनियां बनाकर ऑफशोर रजिस्टर्ड करवाकर अपना पैसा दुनिया के दीगर ममालिक में खुफिया तौर पर रखा हुआ है। नाज़रीन, बात है 3 अप्रैल 2016 की, जब पनामा पेपर्स लीक हुए, स्कैंडल सामने आया। इसमें पूरी दुनिया के नामवर लोग थे जो पनामा पेपर्स की जद में आए। आइसलैंड के वज़ीर आज़म को इस्तीफ़ा देकर घर जाना पड़ा क्योंकि एक मुल्क गिर एहतजाज शुरू हो गया। बरतानिया के वज़ीर आज़म का नाम आया, उन्होंने अपने बाप की ऑफशोर कंपनी से फ़ायदा उठाया था। उन्होंने इस्तीफ़ा तो ना दिया लेकिन उनको वजाहत पेश करना पड़ गई। व्लादिमीर पुतिन, रूस के जो सदर हैं, उनके अजीज़ों का नाम आया पनामा पेपर्स में। उन्होंने भी इस्तीफ़ा तो नहीं दिया लेकिन वो तनकीद की जद में ज़रूर आए। सबसे बड़ा भंचाल पाकिस्तान में आया कि अपोजिशन सड़कों पर आ गई। वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ का नाम पनामा पेपर्स में आने के बाद मुतालबा बढ़ा कि आप इक़्तिदार से मुस्ताफ़ी हो जाएं। वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ ने हठधर्मी का मुज़ाहरा किया और कहा मैंने कुछ भी गलत नहीं किया। बिलाखिर सुप्रीम कोर्ट ने इसका नोटिस लिया। नाज़रीन, पनामा पेपर्स में 450 पाकिस्तानियों के नाम शामिल थे जिन्होंने बाहर अपनी कंपनियां बना रखी थी। वज़ीर आज़म पाकिस्तान के ख़िलाफ़ फ़ैसला हुआ। एक पूरा बरस जो है रोज़ाना की बुनियादों पर सुप्रीम कोर्ट में समाअत हुई और बिलाखिर 23 फरवरी को फ़ैसला महफूज किया सुप्रीम कोर्ट ने और 20 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ को अपने ओहदे के लिए नाअहल करार दे दिया और उनको सज़ा भी सुना दी। अब पनामा पेपर्स के बाद दूसरा बड़ा भूचाल आलमगीर सतह पर आया है जिसको नाम दिया गया है पेंडोरा पेपर्स का। वही कंसोर्शियम है ICIJ, लेकिन इस बार इसने वसी पैमाने पर यह तहकीकात की हैं। जी नाज़रीन, 150 मीडिया हाउसेस के 600 सहाफ़ियों ने 2 साल 1 करोड़ 19 लाख फ़ाइल्स और दस्तावेज़ात का मुशाहिदा किया 117 ममालिक में। मैं अदाद शुमार रिकॉर्ड कर रहा हूँ, रिपीट कर रहा हूँ ताकि आपको बात समझ में आ जाए कि इस बार ये कितने बड़े लेवल पर तहकीकात की गई। 117 ममालिक में ये तहकीकात की गई, 150 मीडिया हाउस इन्वाल्व हुए, 600 सहाफ़ी थे टॉप के जो इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज़म से मुंसलिक हैं। 1 करोड़ 19 लाख दस्तावेज़ात का मुशाहिदा किया, 2 साल लगे उनको और 2 साल की अर्क-रेज़ी के बाद बिलाखिर उन्होंने कल पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक 9:30 बजे पेंडोरा पेपर्स लीक कर दी। जी नाज़रीन, ICIJ का कहना है कि अब तक हमारा ये सबसे बड़ा जो हमने मालियाती स्कैंडल अफशा किया है, ये तारीख़ का सबसे बड़ा स्कैंडल है। बढ़ते हैं बैनुल अक़वामी मंजरनामे पर कि कौन सी बड़ी शख्सियात का इसमें पेंडोरा पेपर्स में नाम आया। नाज़रीन, इसमें उर्दन के शाह अब्दुल्ला, कतर के हुक्मरानों का नाम आया है, उनकी ऑफशोर कंपनियां निकली हैं। रूस, आज़रबाईजान, चेक, यूक्रेन, कीनिया, एक्वाडोर के सदर
جی صدور کی بات کر رہا ہوں، ان کے نام پینڈورا پیپرز میں آ گئے۔ اردن کے شاہ عبداللہ کا نام آیا، قطر کے حکمرانوں کے نام آ چکے ہیں اس میں، اور ٹونی بلیئر کا نام آ گیا جی اس میں پینڈورا پیپرز میں، ان کی آف شور کمپنیاں نکلی ہیں۔ سچن ٹنڈولکر بھارت کے نامور بلے باز، ان کا نام آ گیا۔ بین الاقوامی شہرت یافتہ گلوکارہ شکیرا، ان کا نام آ گیا پینڈورا پیپرز میں۔ اب جی بڑھتے ہیں پاکستان کی طرف۔ پاکستان میں اس بار پیناما پیپرز میں 450 پاکستانیوں کے نام تھے، اب کی بار پینڈورا پیپرز میں پاکستانیوں کی تعداد بڑھ گئی ہے اور 700 پاکستانی شخصیات شامل ہیں پینڈورا پیپرز کی فہرست میں۔ ان میں ریٹائرڈ جرنیل بھی ہیں بڑی تعداد میں، ان کے اہل خانہ، اس میں پاکستانی بینکرز ہیں، پاکستانی سیاستدان ہیں، پاکستانی بزنس مین بھی شامل ہیں۔ جی ناظرین، 7 پاکستانی سیاستدانوں کے نام پینڈورا پیپرز میں لیک ہوئے ہیں، جنہوں نے آف شور کمپنیاں بنا رکھی تھیں اپنے نام پر یا اپنے اہل خانہ کے نام پر۔ بڑے نام میں گنواتا ہوں۔ وزیر خزانہ شوکت ترین، ان کا نام ہے۔ وفاقی وزیر خسرو بختیار، ان کا نام ہے پینڈورا پیپرز میں، اور وفاقی وزیر ہیں مونس سلائی، ان کا نام پینڈورا پیپرز میں آ گیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ صوبائی وزیر ہیں عبدالعلیم خان، وفاقی وزیر فیصل ووڈا، شرجیل میمن ہیں سندھ سے پاکستان پیپلز پارٹی کے حکمران، خسرو بختیار، اسحاق ڈار کے بیٹے ہیں جی علی ڈار، ان کا نام آ گیا ہے، اور اسی طرح وقار مسعود کے بیٹے کا نام بھی آ گیا ہے پینڈورا پیپرز میں۔ 7 بڑے سیاستدان پاکستان کے پینڈورا پیپرز میں، ان کے ملکوں میں بین الاقوامی آف شور کمپنیوں کا انکشاف ہوا ہے۔ جی ناظرین، ریٹائرڈ جرنیلوں کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس میں جنرل پرویز مشرف کے سابق ملٹری سیکرٹری کا نام بھی آ گیا ہے۔ سابق ایئر مارشل عباس خٹک کے 2 بیٹوں کے نام آف شور کمپنیاں نکلی ہیں۔ علی کلی خان ریٹائرڈ جرنل ہیں جی، ان کی بہن کے نام، جرنل ہیں افضل مظفر کے بیٹے کے نام نکلی ہے۔ لیفٹیننٹ جنرل شفاعت اللہ ہیں جی، ان کے بیٹوں کے نام، اور ISI کے سابق DG ہیں نصرت نعیم، ان کی فیملی کے نام آف شور کمپنیاں نکل آئی ہیں۔ جنرل خالد مقبول ہیں جی سابق گورنر پنجاب، ان کے داماد کے نام بھی آف شور کمپنیاں نکل آئی ہیں۔ جی ناظرین، بھارت کے 6 سیاستدانوں کے نام، پاکستان کے 7 سیاستدانوں کے نام، چائنا کے 2، متحدہ عرب امارات کے 11 سیاستدانوں کے نام پینڈورا لیکس میں آ چکے ہیں۔ ناظرین، آپ کے سامنے آج کے اس ویلاگ میں ہم نے رکھا کہ دنیا میں پیناما پیپرز کے بعد سب سے بڑا مالیاتی اسکینڈل بریک ہوا ہے، جس کو نام دیا گیا ہے پینڈورا پیپرز کا، اور اس کو افشا کیا ہے ICIJ کے پلیٹ فارم نے، جو بین الاقوامی تحقیقاتی صحافت کا ایک پلیٹ فارم ہے۔ پاکستان سے عمر چیمہ اور ایک اور صحافی اس کنسورشیم میں شامل تھے، جنہوں نے 2 برس 1 کروڑ 19 لاکھ لیک ہونے والی فائلز کا مشاہدہ کیا۔ اب پاکستان میں وزیر اعظم پاکستان نے ٹویٹ کیا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم پینڈورا لیکس کا خیر مقدم کرتے ہیں، اگر کسی پاکستانی نے غلط کیا ہے تو وہ احتساب کی زد میں آئے گا۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات فواد چودھری کا کہنا تھا کہ پاکستان میں جس کسی نے، جس وزیر کا بھی اگر نام پینڈورا لیکس میں آیا ہے، اس کو جواب دہ ہونا ہوگا۔ اپوزیشن نے طوفان مچایا، اور پہلے نام آیا جی کہ وزیر اعظم عمران خان کی اپنی 2 آف شور کمپنیاں نکل آئیں، لیکن اس پر وضاحت آ گئی۔ فرید نامی شخص ہیں جن کا ایڈریس زمان پارک کا ہے، ان کی 2 آف شور کمپنیاں ہیں، اور ان کا وزیر اعظم عمران خان سے کوئی تعلق ثابت نہیں ہوا۔ ICIJ کنسورشیم نے بھی وضاحت جاری کر دی کہ عمران خان کے نام پر دنیا کے کسی ملک میں کوئی آف شور کمپنی نہیں نکلی۔ ناظرین، اب ایک بحث ہے کہ آف شور کمپنیاں نکلنا، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کوئی جرم نہیں، کوئی گناہ نہیں، کوئی غلط بھی نہیں، اور غیر قانونی بھی نہیں، لیکن کہا یہ جا رہا ہے، ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ اگر آپ آف شور کمپنی بناتے ہیں، کسی ملک میں رجسٹرڈ کرواتے ہیں، لیکن اگر آپ اس کو اپنے اثاثہ جات میں ڈکلیئر نہیں کرتے، آپ اپنی انکم ٹیکس کی جو ریٹرن جمع کراتے ہیں اس میں اس کا ذکر نہیں کرتے، تو پھر یہ جرم ہے۔ اثاثے چھپانا، واجبات کو پوشیدہ رکھنا، اور خاص طور پر عوامی نمائندگی کے اہل جو لوگ ہیں وہ اس کی زد میں ضرور آتے ہیں۔ یہ آج میں نے آپ کے سامنے تفصیل سے پینڈورا لیکس رکھ دی ہیں۔ اب اس کی روشنی میں پوری دنیا کے ممالک میں جن لوگوں کے نام بڑے لوگوں کے سامنے آئے ہیں، وہ کس احتساب کا سامنا کرتے ہیں۔ پاکستان میں کیا ہوتا ہے؟ ماضی میں دیکھا گیا کہ صرف وزیر اعظم پاکستان نواز شریف کا تو احتساب ہو گیا، لیکن پیناما پیپرز میں جو 450 پاکستانی تھے دیگر ان کے علاوہ،
उनमें से किसी का कोई एहतसाब नहीं हुआ, किसी अदालत ने उनको नोटिस नहीं भेजा, कहीं पे उनके ख़िलाफ़ कोई केस नहीं चला। अब की बार 700 लोग तादाद बढ़ गई है, इसमें 7 सियासतदान भी हैं। और ये वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की शफाफियत पर और उनकी अखलाकी जो सूरत हाल है हुकूमत की, उस पर भी एक कड़ा सवाल है कि वफाकी वज़ीर फैसल वाउडा, खुसरो बुख्तियार, शौकत तरीन और मोना सिलाई और इसके अलावा अब्दुल अलीम खां, क्या खान साहब इनसे इस्तीफ़े तलब करेंगे कि जब तक आप अपनी पोजीशन वाज़े नहीं कर लेते, अपने आप को बेगुनाह साबित नहीं कर लेते, अपनी पोजीशन को साफ़ नहीं कर लेते, आप वज़ारत से इस्तीफ़ा दे दें? सवाल अब कड़ा है। खान साहब की कोर्ट में गेंद है और उधर मोना सिलाई के तर्जमान का बयान आ चुका है कि हमारा नाम गलत तौर पर फाइल्स में भरा गया, हमारे तमाम असासे डिक्लेयर हैं, हमने कोई गलत काम नहीं किया। पहले पेंडोरा लीक्स पर नाम आया मरियम सफदर के साहबजादे जुनैद सफदर का, लेकिन मरियम सफदर ने इसकी तरदीद कर दी और कहा कि ऐसा गलत है, ऐसा कोई उनके नाम पे कोई ऑफशोर कंपनी नहीं है। नाज़रीन, देखना ये है कि ऑफशोर कंपनीज़ में जिन लोगों के नाम आए हैं वो किस डिटाई से इसका दिफा करते हैं, हमारे इदारे, हमारी अदालतें, हमारा नैब इनका क्या करता है। सवाल ये भी है कि एक आम आदमी, एक आम पाकिस्तानी को इन पेंडोरा लीक्स के अफशा होने से उसकी ज़िंदगी पर क्या फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि बड़ों के बड़े काम हैं। करप्शन जितना कोई बड़ा है वो उतना ही बड़ा नाम है। मुख्तसरन पेंडोरा लीक्स के अफशा होने के बाद जिसमें काफ लीग के लोग आ गए, पीपल्स पार्टी के लोगों के नाम आ गए, नून लीग के नाम आ गए, PTI के नाम आ गए, हम यही कह सकते हैं कि जी हाँ, पेंडोरा हो या पैनामा, इस हमाम में सब नंगे हैं। मेरे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और मेरा साथ दीजिए। बहुत शुक्रिया।